बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात की नई वीडियो के साथ राव कमर रिजवान तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे शब्बे कदर के हवाले से। अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि हम ये कैसे मालूम करें कि कौन सी रात शब्बे कदर की रात है, कौन सी वो अलामात हैं जिनके जरिए से हमें पता चलेगा कि 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं या फिर 29वीं रात में से कौन सी रात शब्बे कदर की है। तो दोस्तों, हदीस की रोशनी में हम आपको आज बताएंगे कि वो कौन सी अलामात हैं कि जिनके जरिए से पता चल सकेगा कि कौन सी रात शब्बे कदर की रात है। इसकी अलामात क्या हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तर्ज अमल होता था और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सी दुआ खास तौर पर शब्बे कदर की रात करने को फरमाई है, आज के वीडियो में आपको बताएंगे। सो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, रमजान मुबारक के आखिरी अशरे की बड़ी फजीलत और अहमियत है। ये अशरा जहन्नम की आग से आजादी, एतकाफ जैसी अजीम इबादत के साथ साथ इसी अशरे की किसी ताक रातों में से एक रात शब्बे कदर या लैलतुल कदर होती है। शब्बे कदर या लैलतुल कदर बड़ी बाबरकत और फजीलत व अहमियत वाली रात है। इस रात के फयूज़ व बरकात कसरत से अहादीस में आए हैं, जबकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में एक सूरत नाजिल फरमाई और उस सूरत में उसकी रात की अहमियत और फजीलत बयान फरमाई है। उस सूरत का नाम है सूरतुल कद्र। शब्बे कदर का मतलब है कि वो रात जिसकी अल्लाह के नजदीक कदर व मंजलत हो। कदर का मानी और मतलब क्या है? कदर के एक मानी अजमत व शरफ के हैं। इस रात को लैलतुल कदर कहने की वजह इस रात की अजमत व शरफ है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी दोस्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि इस रात को लैलतुल कदर इस वजह से कहा गया कि जिस आदमी की इससे पहले अपनी बेअमली के सबब कोई कदर कीमत न थी, इस रात में तौबा व इस्तगफार और इबादत के जरिए वो साहिबे कदर व शर्फ बन जाता है। शब्बे कदर जैसी अजीम शान और अनवार व बरकात वाली रात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फिक्र के नतीजे में सिर्फ उम्मत मुहम्मदिया को मिली। शब्बे कदर अल्लाह की जानिब से बहुत बड़ा एहसान है जो किसी दूसरी उम्मत के हिस्से में नहीं आई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत को शब्बे कदर अता फरमाई और इससे पहले किसी उम्मत को ये अता नहीं किया। एक दूसरी रिवायत में इसी तरह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के एक ऐसे आदमी का जिक्र फरमाया जिसने अल्लाह के रास्ते में 1000 महीने तक हथियार पहने रखा। तो मुसलमान उससे बहुत मुताज्जब हुए तो अल्लाह ताला ने इन्ना अनजलना नाजिल फरमाई कि एक शब्बे कदर का अमल इन 1000 महीनों से बेहतर है जिनमें इस आदमी ने फी सबीलिल्लाह हथियार पहने रखा। इतनी मुबारक और शर्फ व इज्जत वाली रात की तारीख मुतय्यन नहीं है, लेकिन इतना तय है कि रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में से एक रात शब्बे कदर होती है। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अजमाइन को शब्बे कदर की इत्तला देने के लिए तशरीफ ला रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 आदमियों को आपस में लड़ते हुए पाया। फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उठा ली गई, लिहाजा शब्बे कदर मुतय्यन नहीं है। हदीस शरीफ में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए और ये चाह रहे थे कि अपने सहाबा रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन को शब्बे कदर के बारे में बताएं, लेकिन मुसलमानों में से 2 आदमी आपस में झगड़ रहे थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इस इरादे से निकला था कि तुम्हें शब्बे कदर के बारे में इत्तला दूं, तो 2 आदमी आपस में लड़ रहे थे, लिहाजा मुझसे उठा ली गई, बस तुम उसे आखिरी अशरा में तलाश करो। इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शब्बे कदर के बारे में सवाल किया गया और मैं सुन रहा था। आपने फरमाया, ये हर रमजान में होती है। हजरत बादा बिन सामत रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शब्बे कदर के बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो रमजान के आखिरी अशरा में है, वो किसी ताक रात में होती है, 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं, 27वीं या फिर 29वीं रात
یا پھر رمضان کی آخری رات میں۔ جس نے ایمان و اخلاص کے ساتھ اس رات قیام کیا اس کے سابقہ گناہوں کی مغفرت کر دی جائے گی، اور اس کی علامت میں سے یہ ہے کہ یہ رات انتہائی راحت بخش، صاف، پرسکون اور خاموش ہوتی ہے، نہ زیادہ گرم ہوتی ہے نہ زیادہ ٹھنڈی ہوتی ہے۔ اس میں چاند روشن ہوتا ہے۔ اس رات میں صبح تک کسی ستارے کے لیے ٹوٹنے کی اجازت نہیں ہوتی، اور اس کی علامات میں سے یہ بھی ہے کہ اس کی صبح کو سورج طلوع ہوتا ہے اور اس کی شعاعیں نہیں ہوتی، وہ بالکل برابر ہوتا ہے گویا کہ وہ 14ویں رات کا چاند ہے، اور اللہ تعالیٰ نے شیطان پر حرام قرار دیا ہے اس دن وہ اس کے ساتھ نکلے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے اس رات شب قدر کو دیکھا، یہ آخری عشرہ کی کسی طاق رات میں ہے، اور یہ رات انتہائی پرسکون اور راحت بخش ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ اکثر اوقات چند ممالک میں اسلامی تاریخ مختلف ہوتی ہے، مثلا پاکستان میں رمضان کی 21ویں رات ہوتی ہے تو سعودی عربیہ میں رمضان کی 22ویں رات ہوتی ہے۔ اس صورت میں سوال یہ ہوتا ہے کہ شب قدر کہاں کی تاریخ کے اعتبار سے ہوگی، یا پھر ہر ملک میں مختلف دنوں میں شب قدر ہوگی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اسلامی تاریخ کے سبب مختلف ملکوں اور شہروں میں شب قدر مختلف دنوں میں ہو تو اس میں کوئی اشکال نہیں، کیونکہ ہر جگہ کے اعتبار سے جو رات شب قدر قرار پائے گی اس جگہ اسی رات میں شب قدر کے برکات حاصل ہوں گے۔ واللہ عالم۔ اللہ سبحانہ وتعالی شب قدر کی عبادت کے بارے میں قرآن کریم میں فرماتے ہیں، شب قدر 1000 مہینے سے بہتر ہے، 1000 مہینے 83 سال اور 4 مہینے ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 1000 مہینے تک عبادت کرنے کا جس قدر ثواب ہے اس سے زیادہ شب قدر میں عبادت کرنے کا ثواب ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ لیلۃ القدر میں جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کے ایک گروہ میں آتے ہیں، اور جس کسی کو عبادت الہی میں مشغول دیکھتے ہیں اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں۔ تو دوستو، ہمیں رمضان کے آخری عشرہ کی طاق راتوں میں شب قدر کی تلاش، عبادات میں مشغول رہنا چاہیے۔ شب قدر کی تلاش کا مطلب یہ ہے کہ اس رات میں زیادہ ہی تلاوت قرآن کریم، ذکر و اذکار، نفل نمازیں اور دوسرے اعمال کرنے چاہیے۔ ان راتوں میں عبادات کے حوالے سے احادیث میں بیان کیا گیا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ شب قدر میں کوئی عمل، صدقہ، نماز اور زکوٰۃ 1000 مہینوں کے اعمال سے افضل و بہتر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو شب قدر میں دعا مانگنے کا حکم دیا۔ رمضان کے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ رات میں تہجد کی نماز ادا کرتے، ترتیل کے ساتھ قرآن کریم کی تلاوت فرماتے، جب کسی آیت رحمت کی تلاوت کرتے تو اللہ تعالیٰ سے اس کا سوال کرتے، اور جب کسی آیت عذاب کی تلاوت کرتے تو اس سے اللہ کی پناہ چاہتے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی عبادات میں نماز، قرات، دعا سب کو شامل کرتے، اور یہی طریقہ ہی بہتر ہے۔ اور دوستو، جہاں تک سوال یہ ہے کہ شب قدر میں کیا کرنا چاہیے اور کون سی دعا مانگنی چاہیے، اس حوالے سے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ بتلائیے کہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ فلاں رات شب قدر ہے تو میں اپنے رب سے کیا مانگوں اور کیا دعا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے اللہ، آپ بہت معاف کرنے والے ہیں اور آپ معاف کرنے کو پسند کرتے ہیں، لہٰذا مجھے معاف کر دیجئے۔ یہاں ایک بات ذہن میں آتی ہے کہ اس دعا میں اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معافی مانگنے کو کیوں سکھایا ہے، جبکہ عام طور پر ایک مسلمان پورے رمضان نیک اعمال میں مشغول رہتا ہے، پھر بھی شب قدر میں معافی کا سوال کیوں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نزدیک اور صالح بندوں کا یہ طریقہ رہا ہے کہ کثرت سے اعمال صالح کرنے کے باوجود بھی وہ اپنے اعمال کو اعمال صالحہ نہیں شمار کرتے، لہٰذا خود کو ایک گناہ گار سمجھ کر معافی کا سوال کرتے ہیں۔ رمضان کا پورا مہینہ مسلمانوں کے لیے موسم بہار ہے، جتنا فائدہ اٹھانا چاہیے اٹھا سکتا ہے۔ خاص طور پر آخری عشرہ بڑا ہی اہمیت کا حامل ہے، اس میں خوب عبادت کرنی چاہیے۔ آخری عشرہ میں بھی طاق راتیں انوار و برکات سے پر راتیں ہوتی ہیں، ان کا ایک منٹ بھی ضائع کرنا بدنصیبی اور بدقسمتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
यानी इस रमजान में एक ऐसी रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। जो इसके खैर से महरूम रहा वो तहकीक के हर तरह के खैर से महरूम रहा। तो दोस्तों आखिर में आपको बताते हैं कि शब कदर की जो रात होती है इसकी अहम अलामात कौन सी हैं। अहदीस मुबारका के मुताबिक शब कदर की सुबह को सूरज के बुलंद होने तक उसकी शुआएं नहीं होती, वो ऐसे होता है जैसा कि थाली। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कौन शब कदर को याद रखता है, उसमें जब चांद निकलता है तो ऐसे होता है जैसे बड़े थाल का किनारा हो। शब कदर आसान और मोतदल रात है जिसमें न गर्मी होती है और न सर्दी। इस सुबह का सूरज इस तरह तुलू होता है कि इसकी सुर्खी मध्यम होती है। तो दोस्तों अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपने और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। इस माह मुबारक में हमें शब कदर की रात नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों आपसे गुजारिश है कि कमेंट बॉक्स में आमीन लिखकर आप भी हमारी दुआ का हिस्सा बन जाइए और अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए।